बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। इस वीडियो में हम आज पाकिस्तान की कहानी शेयर करने वाले हैं। इस बर्रे सगीर में 1857 से लेकर 1947 तक वो तारीख रकम की जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। स्टोरी ऑफ पाकिस्तान में आप देखेंगे सिर्फ 90 सालों में कैसे दुनिया का नक्शा बदल दिया गया। इस लाजवाब दास्तान में किस मुसलमान रहनुमाओं ने किस तरह अपना अपना कलीदी किरदार अदा किया और जानेंगे वो छोटी छोटी कहानियाँ जो आज से पहले किसी ने नहीं सुनी होगी। तो आइए शुरू करते हैं हम अपनी आज की कहानी यानी पाकिस्तान की कहानी। 1857 में बरतानिया की हुकूमत ने बर्रे सगीर में बराह रास्त कंट्रोल संभाल लिया था। फिर इस दौर में हम देखते हैं कि सर सैयद अहमद खान मुसलमानों के लिए रोशनी का एक मीनार नज़र आना शुरू हो गए। 1859 में सर सैयद अहमद खान ने मुरादाबाद में गुलशन स्कूल का क़याम किया और 1863 में सर सैयद अहमद खान ने गाजीपुरा में विक्टोरिया स्कूल का क़याम किया। फिर दोस्तों साल 1866 में 3 अहम वाक़यात हुए। साइंटिफिक सोसाइटी ने एक जरीदा शाया किया जिसे अलीगढ़ इंस्टीट्यूट के नाम से जाना जाता है। नंबर 2, हाजी मोहम्मद आबद और मौलाना मोहम्मद यकूब ने देवबंद तहरीक का आगाज़ किया। नंबर 3, सर सैयद अहमद खान ने मुस्लिम एजुकेशन कॉन्फ्रेंस और ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की बुनियाद रखी। 25 दिसंबर 1876 में इस दिन इस शख्स की वलादत हुई जिसको आज दुनिया बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नाम से जानती है। कराची में पैदा हुए और इसके अगले ही साल 9 नवंबर 1877 शायर मशरक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। 1877 अलीगढ़ स्कूल जो कि सर सैयद अहमद खान ने ख़ास तौर पर मुसलमानों के लिए तमीर करवाया था इसे कॉलेज का दर्जा दे दिया गया और कॉलेज का इफ्तिताह लॉर्ड लेंटन ने किया। साल 1884 में काजी हमीदुद्दीन ने अंजुमन हमायत की बुनियाद रखी और 1894 में मौलाना ने लखनऊ में नदवतुल इस्लाम की बुनियाद रखी जिसमें इस्लाम और जदीद तलीम हासिल करने पर जोर दिया गया जो इस वक्त मुसलमानों की अहम ज़रूरत थी। साल 1898 27 मार्च 1898 मुसलमानों को 2 कौमी नज़रिया देने वाला मुसलमानों का मसीहा इनका हीरो इनसे बिछड़ गया। जी हाँ दोस्तों, सर सैयद अहमद खान का इंतकाल हो गया और इनकी तदफीन अलीगढ़ की मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर वाक़या मस्जिद सर सैयद के पास सुबुर्द खाक कर दिया गया। दोस्तों, सर सैयद अहमद खान की वफ़ात के चंद साल बाद ही कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस से अलहदा होकर बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर लेते हैं। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हामी के तौर पर नज़र आते हैं और साल 1916 में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को सरोजनी नायडू ने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सफ़ीर का लक़ब दिया और इनकी कोशिशों से 1916 में माहिदा लखनऊ होता है जिसमें कांग्रेस जुदागाना इंतखाबात में राज़ी हो जाती है। इस दौरान जंग अज़ीम अव्वल भी चल रही होती है और साल 1919 में बर्रे सगीर के मुसलमान खिलाफत और मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत के लिए तहरीक के खिलाफत शुरू कर देते हैं और देखते ही देखते बर्रे सगीर की सबसे बड़ी तहरीक बन जाती है और गांधी इस तहरीक में मुसलमानों का साथ देते हुए नज़र आते हैं। लेकिन अचानक इस तहरीक से अलहदगी का इख्तियार भी कर लेते हैं। इस तहरीक से मुसलमानों को शदीद नुकसानात होते हैं। इस तहरीक को कुचलने के लिए 1919 में रोड एक्ट नाफिज किया जाता है जिसमें लोगों को बगैर अदालती कार्रवाई के शक व शुबात की बिना पर कत्ल करना शुरू कर दिया जाता है। इस एक्ट के बाद लोगों में शदीद गम व गुस्से से बगावतों में मज़ीद शिद्दत आ जाती है। चनाचा अंग्रेज़ अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग में एक जलसे में फायरिंग करके 1200 लोगों को मौत की घाट उतार देता है। उसके बाद 1920 से 1922 तक ये तहरीक इत्तेमाद चलती है। साल 1928 में कायदे आज़म ने 14 निकात पेश किए जिसमें मुसलमानों की अलग सियासी नुमाइंदगी और मुसलमानों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ात की बात की गई। 1930 में शायर मशरक अल्लामा मोहम्मद इकबाल खुतबा इलाहाबाद में मुसलमानों की अलग रियासत को तमाम मसाइल का हल करार देते हैं। अगले साल गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में मुसलमानों के लिए फिर अलहदा रियासत का मुतालबा करते हैं मगर कांग्रेस तकसीम के किसी फार्मूले पर तैयार नहीं होती। 1933 में चौधरी रहमत अली पम्फलेट नो और नेवर में मुसलमानों की अलहदा रियासत का नाम पाकिस्तान तजवीज़ करते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना तमाम हालात से मायूस होकर लंदन चले जाते हैं
علامہ اقبال کی درخواست پر 1934 میں بر صغیر واپس لوٹ آتے ہیں اور باقی کی تمام زندگی مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد 1937 میں عام انتخابات کا اعلان کیا جاتا ہے، جس میں کانگریس 1585 صوبائی نشستوں میں سے 707 جیت جاتی ہے، اور جبکہ مسلم لیگ 106 نشستیں ہی جیت پاتی ہے۔ اس الیکشن کے بعد کانگریس حکومت بناتی ہے، مگر مسلمان اپنے حقوق سے محروم ہو جاتے ہیں۔ 1939 میں جب کانگریسی وزارتیں ختم ہو جاتی ہیں تو مسلمان یوم نجات مناتی ہے۔ 1940 میں مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس لاہور میں منعقد کیا جاتا ہے، جس میں مولوی فضل الحق قرارداد پاکستان پیش کرتے ہیں، جو کہ متفقہ طور پر منظور کر لی جاتی ہے۔ اس کے بعد تحریک پاکستان کا مطالبہ زور پکڑ لیتا ہے۔ ایک طرف تو مسلمان الگ وطن کا مطالبہ کرتے نظر آتے ہیں، تو دوسری طرف ہندو اور سکھ اس کی شدید مخالفت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ 1200 سال اکٹھے رہنے والے لوگ ایک دوسرے کا گلا کاٹنے میں مصروف نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ 1945 میں وائسرائے ہندوؤں اور مسلمانوں کی شملہ میں کانفرنس طلب کرتا ہے، جس میں ہندوؤں کی نمائندگی نہرو کرتے ہیں اور سکھوں کی نمائندگی تارا سنگھ اور مسلمانوں کی نمائندگی قائد اعظم محمد علی جناح کرتے ہیں۔ سکھ اور ہندو تقسیم کے کسی فارمولے پر آمادہ نہیں تھے، جبکہ قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے حصول کے علاوہ کسی بھی معاہدے پر آمادہ نظر نہیں آتے۔ اس کانفرنس میں مسلم وزراء کی نامزدگی میں اختلاف ہو جاتا ہے اور ویول پلان بھی ناکام ہو جاتا ہے۔ اس کانفرنس کی ناکامی کا ذمہ دار قائد اعظم محمد علی جناح کو ٹھہرایا جاتا ہے۔ ویول کانفرنس کی ناکامی کے بعد لارڈ ویول عام انتخابات 1945 اور 1946 کا اعلان کر دیتے ہیں۔ کانگریس متحدہ ہندوستان اور مسلم لیگ علیحدہ پاکستان کے مطالبے کے ساتھ میدان میں اتراتے ہیں۔ یہ انتخابات جداگانہ طریقے پر منعقد ہوتے ہیں۔ پورے بر صغیر میں مسلمانوں کے لیے مرکزی اسمبلی کی 30 نشستیں مخصوص تھیں، اور مسلم لیگ یہ 30 کی 30 نشستیں جیت جاتی ہے۔ صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں بھی مسلم لیگ نے دوسری جماعتوں کو شکست سے دوچار کیا۔ 1945 اور 1946 کے عام انتخابات قائد اعظم محمد علی جناح کے موقف کی تائید کرتے تھے، جس سے پاکستان کی قائم کی راہ ہموار ہو جاتی ہے۔ حکومت برطانیہ نے لارڈ ویول جب بر صغیر کا سیاسی حل نکالنے میں ناکام ہوئے تو بر صغیر نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو وائسرائے کے طور پر بر صغیر میں بھیجا۔ 20 فروری 1947 کو برطانوی وزیر اعظم نے اعلان کیا کہ 1948 میں بر صغیر میں برطانوی راج ختم کیا جائے گا، تو اس اعلان کے ساتھ ہی پورے ملک میں فرقہ وارانہ فسادات کے شعلے بھڑک اٹھے۔ 3 جون 1947 لارڈ ماؤنٹ بیٹن تقسیم ہند کے منصوبے کا اعلان کرتا ہے۔ اس منصوبے کے تحت پنجاب اور بنگال کی تقسیم کی جائے گی۔ تقسیم کی ذمہ داری ریڈ کلفٹ کے ذمہ لگائی جاتی ہے۔ ریڈ کلفٹ انتہائی متنازع تقسیم کرتا ہے اور نئے ممالک میں دشمنی کی بنیاد ڈال دیتا ہے۔ حالانکہ برطانوی حکومت نے 1948 میں برطانوی راج ختم کرنے کو کہا تھا، مگر حکومت برطانیہ نے 14 اگست 1947 کو پاکستان اور 15 اگست 1947 کو ہندوستان کو آزاد کر دیا، اور نئے ممالک کا اعلان ہوتے ہی لوگوں نے اپنے نئے ملکوں میں ہجرت کرنا شروع کر دی۔ اس ہجرت کے دوران فسادات عروج پر تھے۔ وجہ یہ تھی کہ ایک تو فوج ڈس فنکشنل اور دوسرا برطانیہ نے وقت سے پہلے آزادی دے کر دونوں ممالک کو نئی مصیبت میں ڈال دیا تھا۔ یوں فسادات میں 10 لاکھ کے قریب لوگوں کو موت کی گھاٹ اتار دیا گیا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور اس کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا۔ شکریہ۔